जी अस्सलाम वालेकुम। देश और प्रदेश के तमाम देखने वाले, सुनने वाले, चाहने वाले दोस्तों को प्यार भरा सलाम। आज फिर जनाब आपकी भेजी गई ईमेल्स उनका जवाब दे रहा हूँ। काफ़ी सारी ईमेल्स मज़ीद इकट्ठी हो गई हैं, तो मैंने कहा इनका फ़ौरी तौर पे जवाब दिया जाए, वरना ये बढ़ती जाएंगी। तो सबसे पहली जो ईमेल है ये एहसन महमूद साहब की तरफ से है, और इन्होंने लिखा जी अस्सलाम वालेकुम, आई हैव ए क्वेश्चन अबाउट डुअल नेशनलिटी एज पाकिस्तान डज नॉट हैव ए कॉन्ट्रैक्ट विद पोर्चुगल, so do we have to leave Pakistani citizenship after getting Portugal passport? Is it illegal to keep both? Some people say that you can keep both citizenship, but it is not legal. And what if we want to come back to Pakistan and live here after getting Portugal citizenship? Looking forward to a detailed answer to this question. Thank you so much. एहसन साहब, इसमें ये जो डुअल नेशनलिटी का तो ऐसा पाकिस्तान का और पुर्तगाल का कोई आपस में कोई ये इस पे कानून नहीं बना हुआ कि आप दोनों कंट्रीज़ की जो है नेशनलिटी रख सकते हैं। किसी किस्म का कोई एग्रीमेंट मौजूद नहीं है डुअल नेशनलिटी का। और ये जो आपने कहा कि जी कुछ लोग कहते हैं कि आप दोनों रख सकते हैं बट इट इज़ नॉट लीगल, तो ये बिल्कुल ऐसा ही है। और रखने से मुराद ये है कोई फोर्सफुली ये नहीं होता कि जब आपने पुर्तगाल का पासपोर्ट लेना है या जब जैसे ही आपकी नेशनलिटी अप्रूव होती है तो ये नहीं है कि फोर्सफुली आपको ये कहा जाए कि जी पहले आपने अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट जो है या सिटीज़नशिप जो है वो आपने सरेंडर करनी है, उसको कैंसिल करवाना है, तो उसके बाद आपको पुर्तगाल का पासपोर्ट या सिटीज़नशिप दी जाएगी। तो वो बस नॉर्मल प्रोसेस जैसे ही अप्रूव होता है तो उसके बाद ये आप पासपोर्ट के लिए या करता हूँ दसीदा हूँ जिस जो सिटीज़न कार्ड होता है तो उसके लिए वो अप्लाई कर देते हैं आप। तो बाकी जहाँ तक आपने बात की है पाकिस्तान जाके लॉन्ग टर्म अगर आप रहना चाहते हैं तो जो मेजोरिटी है बाई लॉ तो ये है कि आप पीओसी ले सकते हैं पाकिस्तान का, जिसे पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड कहा जाता है। तो और आपने कहा जी वांट टू कम बैक, तो दोनों में से ये तो आपको फिर ये डिसाइड करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप दोनों रखते हैं और आप पाकिस्तान जाते हैं और फिर जब आप वापस आते हैं तो आपको एयरपोर्ट पे जो इमिग्रेशन है पाकिस्तानी इमिग्रेशन वो आपको तंग कर सकते हैं कि आपने ये सरेंडर क्यों नहीं किया पासपोर्ट। तो कई लोगों के साथ मसले मसाइल हुए भी हैं। और इसके अलावा कुछ लोग जो हैं वो बगैर किसी पूछ गिछ के भी आ जाते हैं। अब ये आपकी किस्मत पे डिपेंड करता है। आगे है जी अली उमर ए या अली उमेरा। अस्सलाम वालेकुम अदील भाई, अल्लाह पाक आपको सेहत व आफ़ियत दे जब दूसरों की मदद करते हैं आप। अदील भाई, मैं अपना स्क्रैप का बिज़नेस करना चाहता हूँ, इसलिए आपसे कॉल पे बात करना चाहता हूँ। मेल पे समझना इम्पॉसिबल है। आई हैव रेजिडेंस कार्ड ऑफ पोर्चुगल, आई वांट स्टार्ट बिजनेस स्क्रैप रिलेटेड। मेरा व्हाट्सएप नंबर ये कोई इटली का नंबर है जी। अल्लाह ब्लेस यू एंड योर फैमिली एंड ऑल मुस्लिम, जज़ाकल्लाह। तो आपका नंबर आ गया जनाब, मैं कोशिश करूँगा आपसे रब्ता करने की कि आपका सवाल क्या है। अच्छा जी, ये है एस.एम. अहमद साहब की ईमेल, और ये लिखा माफ़ करना जज़ाकल्लाह भाईजान, माफ़ करना मेरे ईमेल पूरी तरह क्लियर नहीं आया। शायद इन्हें कोई मैसेज भेजा था तो वो उन्हें मिला नहीं। असल मैंने आपकी पूरी वीडियो जो भाई नदीम साहब के साथ देखा, लेकिन उसमें लॉयर्स की कोई डिटेल्स नहीं मिला आर्टिकल 123A के लिए। और दूसरी सवाल ये है कि मेरे पास यूके की रेजिडेंसी है, अगर मेरे सोलिसिटर पुर्तगाल के आर्टिकल 123A के लिए अप्लाई और सब मुझे फिंगर की डेट दे देती है तो मैं यूके से पुर्तगाल कैसे जाऊं? तो उसके लिए सर जी आपको वीज़ा लेना पड़ेगा, और अगर आपके पास यूके का कोई स्टेटस नहीं है, आप यहाँ पे भी इलीगल है, तो फिर ज़ाहिर है वीज़ा तो आप अपने होम कंट्री से अप्लाई कर सकते हैं, शेंगन वीज़ा। क्या सर जो ईमेल या पेपर फिंगर की डेट इशू करता है उसको मैं पुर्तगाल कौंसलेट की पास ले जा रहा हूँ तो मुझे एंट्री वीज़ा दे सकते हैं? ये बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन अगर आपके पास यूके में अगर आपके पास ये है कि मेरे पास यूके की रेजिडेंसी है, तो अगर आपके पास यूके की रेजिडेंसी है तो बिल्कुल आप जनाब शेंगन वीज़ा लेके तो वहाँ पे आप जा सकते हैं पुर्तगाल। तो ये आप एम्बेसी से चेक कर सकते हैं। और आगे हैं जी गुलाम फारूक साहब। डियर अदील भाई, होप यू आर डूइंग वेल। द डॉक्टर गिव मी लेटर अबाउट क्रोनिक डिजीज। आई हैव सेंट दिस ईमेल sent this letter to SEF 2 days ago and request for appointment. I didn't receive any response from
Seth, yet I came here in June 2022, logged my file in July. How many 7 days to response letter is attached with this email? Please let me know. Letter is according to article 122G1. तो ये सर जी आपका लेटर मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, ये आपके मेडिकू का नाम है, profissional profissional portador de bilhete de representante de doença crônica com necessidade de tratamento crônico sob risco de surgimento de complicações que podem ser feitas por ser verdade e por sido pedido emito presente testado que vai por mim data do Senado. अच्छा, ये यहाँ तक तो ठीक है। इसमें आपकी जो डिज़ीज़ है उसके बारे में लिखा हुआ है कि इसमें रिस्क फैक्टर भी है आगे कॉम्प्लिकेशन होने का, और आपको क्रोनिक डिज़ीज़ है जो चल रही है, और यानी पहले 2 पॉइंट तो ये दोनों कवर करते हैं। सिर्फ इसमें एक चीज़ ऐड करवा लें आप कि आप इस डिज़ीज़ की वजह से, क्योंकि ज़ाहिर अभी आपका इलाज यहाँ पे चल रहा है, तो इस वजह से आपका यहाँ पे रहना जो है अभी वो उसकी ज़रूरत है, और आप अपने होम कंट्री जो है वो वापस नहीं जा सकते, या आपकी कंडीशन ऐसी है जिसकी वजह से आप वापस नहीं जाते, तो फिर ये आर्टिकल 122 ये जो आपने लिखा है कि उसके अकॉर्डिंग है, तो फिर ये बन सकता है। पहला लॉन्ग टर्म डिजीज़, लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन, ये दोनों चीज़ें कवर हो गई हैं इसमें, और सिर्फ तीसरा ये पॉइंट इसमें आप ऐड करवा सकते हैं, तो फिर ये बिल्कुल अकॉर्डिंग उसके हो जाएगा। बाकी जो आपने बात की कि मैंने 2 दिन हो गए या 3 दिन हो गए, देखें ये बड़ा सब्र वाला काम है। नॉर्मली तो होता है ये आर्टिकल 122 में हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर सेफ की तरफ से खुद ही अपॉइंटमेंट बन के आ जाती है, तो इसमें बहुत ज़्यादा आपने जो है ना वो बेचैन नहीं होना कि सेफ की तरफ से अभी तक क्यों किसी किस्म की कोई जवाबी ईमेल नहीं आई। नॉर्मली होता है जैसे ही आप कोई भी ईमेल सेफ को भेजें तो विद इन 24 आवर या 48 आवर आपको एक इमीडिएटली ईमेल आ जाती है कि जी आपकी ईमेल हमें मिल गई है, और हमने आगे मुतलका जो इसके रेलेवेंट अथॉरिटीज़ हैं उनको आगे फॉरवर्ड कर दिया, तो आप जवाब का वेट करें। तो फिर आपने वेट करना होता है। तो लेकिन ये आइडियली आप ये समझ लें कि कम अज़ कम जो है वो 2 हफ्ते के अंदर अंदर जो है, अगर आपका सारे मामला तो आपके ठीक हों तो 2 हफ्ते के अंदर अंदर अपॉइंटमेंट बन के आ जाती है। आगे हैं जी रूपक सेन, respected sir, please suggest how can someone take rent of a proper house for house contract junta 100-200 people using the same address for house contract? How can't understand that how many people are using address, or how can I take a proper accommodation for junta, and also the address won't be a problem for getting first TRC. Regards for you and take care रूपक। अच्छा, ये देखें असल में इसमें प्रॉब्लम ये है, ये जो आपने 100-200 लोगों का लिखा है इसमें बिल्कुल ये ऐसे ही है, और उसकी वजह ये है कि हम लोग जो हैं, जैसे हम एशियन लोग हैं, तो हम जिस घर में रहते हैं, स्पेशली अगर हम सिंगल हों तो वहाँ पे अक्सर शेयरिंग में होते हैं, तो 2, 4, 6 लोग एक घर में रह रहे होते हैं। इन द मीन टाइम कुछ लोग जो होते हैं वो छुट्टियों पे चले जाते हैं वापस, कोई पाकिस्तान चला गया, कोई इंडिया चला गया। अब वो कमरे जब खाली होते हैं तो उनमें और लोग आ जाते हैं, अभी उनके एड्रेस उसी तरह चल रहे हैं, और फिर वो भी चले जाते हैं, तो ये आना जाना लगा रहता है। तो ये आना जाना कोई आज से नहीं लगा हुआ, ये पिछले समझ लें 10-20 साल से एक ही एड्रेस, क्योंकि हमारे जो घर होते हैं जहाँ पे एशियन रहते हैं वो आगे स्विच करते रहते हैं दूसरे एशियंस को। मिसाल के तौर पे एक बंदा 6-7 साल एक जगह पे रहा है, तो वो जब वहाँ से एग्ज़िट लेता है तो उसकी जगह पे कोई और एशियन आ जाता है, तो ये ऐसे ही कंटिन्यूटी रहती है। तो वो करते करते इसमें कोई शक की बात नहीं है। फिर हर बंदा जो है उसका कोई जनाब दोस्त फ्रांस में बैठा है वो आ रहा है, किसी का जर्मनी में बैठा है वो आ रहा है, किसी का स्वीडन में बैठा है वो आ रहा है, तो वो आते रहते हैं। तो कुछ होते हैं आते साथ ही अपनी फ़ाइल लॉक करने के लिए या दूसरे कामों के लिए, जब उन्हें जुनता चाहिए होती है तो वो फौरी तौर पे उस एड्रेस पे जुनता बनवा लेते हैं, और वो फिर आगे जो भी उन्होंने काम करना हो तो वो सिलसिले में जुनता इस्तेमाल कर लेते हैं। बाद में वो भले शिफ्ट भी हो जाएं, लेकिन वो जुनता के एड्रेस पे वो उनका नाम उसी तरह रहता है, वो वहाँ पे कैंसिल नहीं करवाते। तो इस वजह से ये बढ़ते जाते हैं। इसका क्या हल है? इसका कोई हल नहीं है मेरी नज़र में। या तो ये है कि वो बंदा जो भी उस घर में रह रहा है, या तो वो जुनता के ऑफिस जाए और वो बताया कि ये जितने भी बाकी नाम हैं इन सबको आप यहाँ से फारिग कर दें, अब इस वक्त सिर्फ ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं। एक तो इसका हल ये है, और ये मुझे नहीं पता ये पॉसिबल होगा कि नहीं। दूसरा हल ये है कि आप
اگر کسی گھر میں جاتے بھی ہیں، مثال کے طور پہ آپ اپنا گھر بھی لے لیتے ہیں، تو آپ کو یہ نہیں پتہ کہ وہاں پہ اس سے پہلے کتنے لوگوں کی اسی ایڈریس پہ جنتا جو ہے وہ بن چکی ہے. تو اس کا حل یہی ہے جو پہلے والا میں نے آپ کو بتایا کہ آپ وہاں پہ جائیں، یہ جو جنتا د فرنگیہ کا جو لوکل آفس ہے، تو وہاں پہ جا کے یہ سارا جو ہے وہاں پہ جا کے وہ کلیئر کروائیں اگر وہ کر سکتے ہیں. تو یہی اس کا حل ہے، اور تو میری سمجھ میں سے اس کا کوئی حل نہیں آتا. اور آگے ہے جی، آئی ایم شہزاد فرام پاکستان اینڈ دس ٹائم ان لندن. آئی ایم واچنگ یور فریکوینٹلی and like comments also. I am a member of your Facebook group. Now 28 December I am going Paris. Sir, I humbly request to you give me few minutes on WhatsApp. شہزاد صاحب آپ کو واٹس ایپ پہ میں رابطہ نہیں کروں گا. اگر آپ مجھے یہ یو کے کا یا یہ جو فرانس کا نمبر دیا اس پہ میں چلیں آپ کو کال کر لیتا ہوں، کوئی ایشو نہیں ہے. تو انشاءاللہ I'll get back to you after this video. غلام فاروق صاحب, I have sent Atash Tadod Diwansa Sahib by email and request early appointment on medical. They send me an email there. Do not give appointment by email. What should I do? Call them or go to their office. Regards غلام فاروق. اچھا, یہ پھر غلام فاروق صاحب کی ہے کہ جی ابھی تک کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ملی تھی, تو میں نے انہیں دوبارہ ای میل بھیجی ہے. تو اس کے جواب میں یعنی انہوں نے کہا کہ جی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بائی ای میل نہیں. تو اس کے لیے آپ کال کر لیں, ان کو کال کر کے ریکویسٹ کر لیں, تو آپ کی ای میل کے اندر ہی اس چیز کا جواب موجود ہے. آگے ہے جی سمینہ حسین, ان کی ای میل ہے, انہوں نے لکھا جی السلام علیکم عدیل بھائی, I sent you many emails but never got a reply. Please guide me to full process of D2 visa, how to apply step by step. I will be grateful if you can also provide me some genuine immigration consultant in Portugal and banks. Many thanks and regard S. Naz. اچھا, اس میں یہ جو آپ نے D2 کا لکھا نا, جو D7 پہ ہم نے ویڈیو بنائی ہے, تو مور اور لیس پروسیس تقریباً وہی سیم ہے. D2 میں صرف یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی بزنس پلان ہونا چاہیے. تو یہ اب آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ نے اس میں کیا کرنا ہے. اس ویڈیو کے تھرو بھی اگر کوئی کسی نے D2 ویزا لیا ہے تو میں ان کو بھی انوائٹ کرتا ہوں, اور اس کے علاوہ ہم اپنی طرف سے بھی کوشش کرتے ہیں. میں نے آلریڈی a couple of people, I have spoken with couple of people regarding this, if they could come and share their information with me, but unfortunately so far I haven't found anyone. تو لیکن پھر بھی اب پھر میں ریکویسٹ کرتا ہوں, اگر کوئی یہ اس پروسیس سے گزرا تو پلیز مجھے immigration2portugal@gmail.com پہ ای میل لکھیے, تو آپ کو میں لائیو لے کے ساتھ تو ان سب کو انفارمیشن دوں گا جو یہ D2 کا پروسیس کرنا چاہتے ہیں. ادروائز پھر میں خود بیٹھ کے یا کسی اور کو ساتھ بٹھا کے صرف جو ہمیں نظر آ رہا ہے, لیکن وہ ظاہر ہے وہ آپ بھی پڑھ سکتے ہیں سب کچھ, تو اس پہ ہم آپ کو ویڈیو بنا دیں گے انفارمیشن کے لیے. اس کے بعد اگلی ای میل ہے جی مہر عثمان صاحب کی. انہوں نے لکھا ہے گاٹ اٹ سر. ان کو پہلے ای میل جو انہوں نے کی تھی ان کو جواب دیا تھا, تو ان کا پھر سے جواب آیا. گاٹ اٹ سر, آئی ہیو سبمٹڈ مائی ڈاکومنٹس فائل لاگ اگینسٹ آرٹیکل 88. If I got admission and get student card, then will I eligible against article 88 or file will cancel automatically? Second, is it compulsory to complete degree? Like if I am not able to complete or continue degree under some circumstances, what will be the route for me? میر عثمان صاحب, اگر تو آپ اسٹوڈنٹ بیس پہ TRC لیتے ہیں دین یو مسٹ ہیو ٹو اسٹڈی. یہ اب یاد رکھیے گا, اور تب تک جو ہے اس کا ریزیڈنس کا ٹائم پیریڈ چل رہا ہے, تب تک یا آپ دوسرے آرٹیکل میں سوئچ نہیں کر سکتے. تو یا تو پھر اس کو کینسل کروائیں گے آپ اس پروسیس کو, چاہے وہ 88 ہے چاہے وہ اسٹوڈنٹ بیس TRC ہے, تو دونوں میں سے آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ آپ ایگزیکٹلی کرنا کیا چاہتے ہیں. تو باقی اس کے علاوہ کسی بھی دوسرے آرٹیکل میں آپ ایسے نہیں سوئچ کر سکتے. یو مسٹ ہیو ٹو اسٹاپ ود ون. سلام سر جی, آئی ہوپ یو اینڈ یور فیملی ڈوئنگ ویل. سر جی مجھے ڈاکٹر کی اپوائنٹ مل گئی ہے. آپ سے لاسٹ ٹائم بات ہوئی تھی, لیکن آپ مجھے یہ بتا دیں میں نے ڈاکٹر سے کون سا لیٹر لینا ہے, لیٹر میں کیا لکھا ہونا چاہیے پلیز می. فرحاد, مجھے ڈائبٹیز کی پرابلم ہے جی, یہ انہوں نے نمبر دیا. تھینکس اینڈ گاڈ بلیسنگ یو آلویز. فرحاد غفور صاحب, لیٹر میں یہی لکھا ہونا چاہیے کہ آپ کی جو ڈیزیز ہے وہ لانگ ٹرم ڈیزیز ہے, اور اس سے آپ کی خدا نخواستہ جان کو خطرہ ہے,
اور تیسری چیز یہ ہے کہ آپ کی ٹریٹمنٹ یہاں پہ چل رہی ہے، اس لیے آپ کا یہاں پہ رہنا ضروری ہے، یا اس میں یہ لکھا ہونا چاہیے آپ کی حالت اس طرح کی ہے کہ ہم اس کو ابھی ریکمینڈ نہیں کرتے کہ یہ بندہ جو ہے یہ واپس اپنے ملک جائے، کیونکہ اس کے ابھی مزید ٹیسٹ وغیرہ چل رہے ہیں اور یا اس کی ٹریٹمنٹ چل رہی ہے۔ تو یہ 3 چیزیں ہونی چاہیے کہ لانگ ٹرم ڈیزیز ہے، لانگ ٹرم یعنی یہ لمبے عرصے تک چلنے والی ڈیزیز ہے، یہ کوئی شارٹ ٹرم ڈیزیز نہیں ہے۔ حنیف محمد صاحب کہتے ہیں جی ڈیئر عدیل بھائی، ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل اینڈ ہیپی ود یور لولی فیملی۔ عدیل بھائی، ایز آئی ڈسکسڈ ود لائیو چیٹ I had diabetes and blood pressure. I'm in Portugal since 1 year. Last month I saw your conversation with boy from Faisalabad who have heart problem. You guide him and they got card in 3 months. Kindly help me how I do this and where I apply for letter and after letter what to do. I am very thankful to you by this kindness. Sir, kindly if possible share your number for a detailed talk. If you think otherwise, no issue. God bless you. Kind regards, Muhammad حنیف صاحب۔ محمد حنیف صاحب، آرٹیکل 122 پہ میں نے 2-3 ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، تو یہ جس بھی ظاہر ہے اگر آپ کو یہاں پہ سنس 1 year آئی ایم ان پورچوگل سنس 1 year، تو آپ کو سال ہو گیا یہاں پہ، تو آپ اپنے ڈاکٹر سے اتestado di doenza لیں گے، اور جس میں سب سے پہلے یہ لکھا ہو کہ آپ کی جو بیماری ہے یہ لانگ ٹرم ہے، اس کے بعد آگے آپ کی جو کنڈیشن ہے اس بیماری کی وجہ سے یا ڈیزیز کی وجہ سے جو پرابلم چل رہی ہے آپ کے ساتھ، وہ ایک تو پہلے ہو گیا یہ لانگ ٹرم ڈیزیز ہے، دوسرا یہ لائف تھریٹننگ سچویشن ہے، خدا نخواستہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، یا یہ بیماری بڑی خطرناک ہے، یا آپ کے مزید ٹیسٹ وغیرہ چل رہے ہیں، یا آپ کے ایگزام چل رہے ہیں، اور تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ اس وجہ سے آپ اپنے ہوم کنٹری جو ہے وہ واپس نہیں جا سکتے، اور آپ کا یہاں پہ رہنا ضروری ہے، یا خدا نخواستہ اگر آپ ان دا مڈل یہ آپ کا یہ جو ٹریٹمنٹ چل رہا ہے اس کو چھوڑ کے جاتے ہیں تو خدا نخواستہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ تو یہ 3 پوائنٹس ہیں آرٹیکل 122 کے لیے، یہ آپ سیف کی ویب سائٹ پہ بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں، تو وہاں سے بھی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو یہ فون کر کے بھی تھوڑا سا اس بارے میں ایکسپلین کر دوں۔ اور نو چانس آف PCC پرومولی پاکستان کا، اچھا جی، یہ جہانگیر بٹ صاحب ہے، انہوں نے کہا جی کہ میں یہ جس کنٹری سے آیا ہے میں کچھ چیزیں کوشش کرتا ہوں کہ ہڈن رکھوں تاکہ پتہ نہ چلے کسی کو کہ کس کی بات ہو رہی ہے۔ تو یہ جس کنٹری سے آئے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے یہ PCC لینے میں پرابلم ہے، اور خود یہ پاکستانی نیشنل ہیں، تو سر اس میں آپ کو میں یہی کہوں گا کہ آپ ویٹ کر لیں، ہوپ فلی جو ہے وہ شاید آپ سے اس جگہ کا PCC نہ ہی مانگا جائے، تو آپ ابھی پریشان نہ ہوں جس چیز کو ابھی میرا خیال ہے شاید ابھی 2 سال ہی لگ جائیں، تو آپ کو شاید صرف وہ پاکستان کا ہی PCC مانگیں، تو اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسے ہوا ہے کہ ان سے PCC مانگی ہی نہیں گئی۔ اور اس کے بعد جناب میاں شکیل احمد صاحب یہ کہتے ہیں جی ڈیئر عدیل بھائی السلام علیکم، ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل، الحمدللہ آئی ایم فرام لاہور پاکستان اینڈ کرنٹلی ورکنگ ان، یہ آگے کنٹری ہے ان کا جی، وہاں پہ یہ جو جاب کر رہے ہیں۔ آئی اپلائڈ فار اسپین ویزا فرام which has been granted for 15 days. My next plan to come to Portugal from Spain afterwards. My question is, if I go back permanently from and come to Spain from Lahore to Madrid, there shouldn't be any problem whether the visa issued country is Doha. I believe no problem should be happening. جی بالکل آپ نے درست کہا، جب آپ کے پاس ویزا ہے تو ویزا کہیں سے بھی ایشو ہوا ہے اس سے کوئی مسئلہ نہیں، یہ آپ دنیا کے کسی بھی ایئرپورٹ سے اس ملک کے لیے ٹریول کر سکتے ہیں جہاں کا ویزا آپ کے پاس موجود ہے۔ تو سیکنڈ کویشچن آپ کا ہے، ایز آئی ہیو بین ان دس کنٹری فار آلموسٹ 10 years, so whether I should bring PCC from but I heard it will be valid only for 3 months. The CEF will be asking again valid PCC at the time of fingerprints, or I can give at the time of file log and they will not ask again. بالکل آپ اس وقت کی PCC بنوا کے لے کے آ سکتے ہیں ساتھ، اور دوسری جو ہے وہ آپ ساتھ اپنی پاکستانی PCC لگا دیں، تو اس میں بھی سمجھ لیں کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ تو یہ اس طرح بالکل پاسبل ہے، آپ کو دوبارہ ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ اس ڈیٹ کے بعد آپ
واپس وہاں پہ گئے ہی نہیں. لیکن پاکستان کی جو ہوگی وہ آپ ریسنٹ بنوا لیں جہاں کا آپ کے پاس پاسپورٹ موجود ہے. ایکچولی آئی مس یور لاسٹ نائٹ لائیو سیشن. اٹ واز لیٹ نائٹ اینڈ آئی سلیپٹ. اف آئی وڈ نو اٹ یو if I would know it you will be live at what time, then it will be easy to directly contact you. اس کی بھی کچھ ریزن ہے کہ میں جب بھی لائیو آتا ہوں تو کبھی کبھی میں کچھ چیزیں میرے دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں تو تب ہی میں لائیو آتا ہوں. تو بہرحال therefore I humbly request you to share your number. We can talk on WhatsApp. I can clear few points. Allah will give you efforts ajr inshallah. I have been watching your all videos and really these are very helpful for the people and give knowledge so that nobody can be cheated. I want to meet you Dil bhai in Portugal once you will be back from UK. Will share with you my experiences that I applied visa without any consultant. That's very good. I really love your support. اور انہوں نے آگے جناب دو نمبر دیے ہیں, ایک اس کنٹری کا جہاں پہ یہ موجود ہیں اور ایک پاکستانی نمبر دیا ہے, اور میاں شکیل صاحب ہیں. ٹھیک ہے سر, تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ سر آپ سے بالکل ملاقات ہوگی. یو آر موسٹ ویلکم. اور باقی میں نے آپ کے دونوں سوالوں کے جواب دے دیے ہیں. ایک PCC کا متعلق تھا اور دوسرا آپ کا سوال تھا کہ ویزا آپ نے کسی اور ملک سے لیا اور کسی اور ملک سے آپ فلائی کرنا چاہتے ہیں, تو یہ اس میں کوئی ایسی مسئلے والی بات نہیں ہے. تو لیں جی, اب تک کے لیے اتنا ہی. اور مزید بھی کچھ ای میل ہیں تو وہ انشاءاللہ میں ان پہ بھی جلدی آپ کو جلدی جواب دوں گا جو ای میلز ابھی رہ گئی ہیں. تو تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا آپ سب سے. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.